बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीब हो रही है अफ़गानिस्तान में, और अमेरिका पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी तरह अफ़गान तालिबान को दबोचे। लेकिन एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है कि आज आपको पाकिस्तान के साबिक ISI के चीफ जनरल पाशा याद आ गए, जिनको अमेरिका नफ़रत की निगाह से देखता था। सूरत हाल कुछ यूँ पैदा हुई है। येल्दा हाकिम ये बेसिकली एक अफ़गान थी, लेकिन जब सोवियत यूनियन रशिया यहाँ पर आया तो वो पाकिस्तान मुहाजिर के तौर पर आ गई। वहाँ से मूव करके 1986 में ऑस्ट्रेलिया चली गई और आज ये ऑस्ट्रेलियन बन चुकी है। इस जर्नलिस्ट ने दुनिया के अंदर बड़ा नाम कमाया, दुनिया के टॉप इदारों के साथ इसका इस वक्त इल्हाक है, उनके लिए काम करती है। और सबसे बढ़कर बात यह है कि ये पाकिस्तान ISI पाकिस्तान के वजूद अफ़गान तालिबान से इतनी नफ़रत करती हैं कि आप सोच नहीं सकते। लेकिन सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब हुई। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत TV को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अचानक इनको टास्क दिया गया कि आपने अफ़गान तालिबान की चूँकि अब हुकूमत आ चुकी है, आपने जाना है, और ये सारी ज़िंदगी कैंपेन चलाती रही, तालिबान ये हैं, तालिबान वो है। अब आप देखिए कि इन्होंने पूरी दुनिया के सामने जाकर अनस हक्कानी का इंटरव्यू लिया, और इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि अनस हक्कानी ने इनको अपने से कई फिट दूर रखा, यानी जो उनका स्टाइल है ख़वातीन के करीब ना आना। लेकिन मज़े की बात यहाँ पर यह आती है, इन्होंने अफ़गानिस्तान का दौरा किया, वहाँ पर जाकर हालात देखे तो हैरान रहेगी कि जिस अफ़गान तालिबान के बारे में वो प्रोपेगेंडा करती थी अमेरिका की आड़ के अंदर कि ये खूनी दरिंदे हैं, ये है वो है, अब अनस हक्कानी ने इनको दिया इंटरव्यू, और इन्होंने इंटरव्यू में कहा कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के तहत तकरीबन 4 करोड़ की आबादी वाले अफ़गानिस्तान में 2.25 करोड़ लोग इस वक्त भूख से मर सकते हैं, उनके हालात ख़राब है, वहाँ पर कहत पड़ने वाला, लोग मरेंगे, लोग बर्बाद होंगे। और आप इस बारे में क्या कर रहे हैं? दुनिया आपकी तरफ देख रही है, आपने अमेरिका को हरा दिया, टेक ओवर करिए, अब बताएं। उन्होंने ऐसा ज़बरदस्त जवाब दिया कि आज पूरी दुनिया में हेडलाइंस बननी चाहिए थी, लेकिन अफसोस नहीं बनी, क्योंकि वो जवाब अमेरिका के ख़िलाफ़ था। उन्होंने कहा पहली तो बात यह है कि जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ये जो जितने होते हैं यूनाइटेड नेशन के, ये सब ड्रामे हैं और इनका काम है प्रोपेगेंडा करना। मैं यहाँ पर आया हूँ तो ऐसी हमें तो कोई सूरत हाल नज़र नहीं आती, लोग खा पी रहे हैं, सब कुछ है, हम उनकी ज़िंदगी बेहतर करने की कोशिश करें, उसके बावजूद अफ़गानिस्तान के लोगों के हालात बेहतर करना चाहते हैं। अमेरिका आड़े आ रहा है, और जाहिर सी बात है अमेरिका की शराइत है, ये करो वो करो, वो नहीं चाहता इस्लामिक निज़ाम और बहुत सारी चीज़ें। लेकिन हम आज बता देना चाहते हैं, अमेरिका खुदा नहीं है, हमारा अल्लाह नहीं है अमेरिका। हमें अपने अल्लाह पर भरोसा है और उसी पर उम्मीदें हैं, और वही हमें इस रास्ते से निकालेगा। हम अफ़गानों की ज़िंदगी बेहतर करेंगे। अमेरिका हमारा पैसा दबाकर बैठा है, $10 अरब जो सारी दुनिया में कैंपेन चल, लेकिन हम जो मर्ज़ी हो जाए, हम अल्लाह के अलावा किसी से नहीं मांगेंगे। और अमेरिका याद रखिएगा, हमारा खुदा नहीं है, हमारा खुदा अल्लाह है, और अल्लाह ही ने हमें जीत दी है, और वही हमारी तकदीर भी बदलेगा। अब आप सोचिए, जब आप इस लेवल का अमेरिका के ख़िलाफ़ जाकर अल्लाह पर ईमान रखते हैं तो क्या अल्लाह मदद नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। सूरत हाल देखिए किस तरफ जा रही है। जापान अब अपनी एम्बेसी खोल रहा है, UAE खोले। UAE ने तो यहाँ तक कह दिया कि आप हमें जो सिक्योरिटी है काबुल की वो टेक ओवर करने दें। जाहिर सी बात है उनकी आड़ के अंदर इसराइल भी यहाँ पर तोल रहा है, और उसके बाद तुर्की इनके साथ है। अब उसके अलावा सऊदी अरब भी अब अपनी एम्बेसी खोल ले, तो ये पहला सिग्नल है कि वो तस्लीम करने जा रहे हैं। ये आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल आगे बढ़ेगी, यहाँ पर रुकने नहीं वाली, ये चीज़ आप ज़हन में रखिएगा। अमेरिका असल में बार बार अफ़गान तालिबान को कह रहे हैं कि तुम ये कर लो वो कर लो, मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा। उन्होंने आज जनरल पाशा जैसी गुफ्तगू की और कहा है कि अमेरिका हमारा खुदा नहीं है, हमारा खुदा अल्लाह है, और वही हमारी रहनुमाई करेगा। असल में अमेरिका काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहा था कि अफ़गान तालिबान को इतना डिच कर दे। देखिए, तालिबान को इस वक्त चाइना ने कहा है कि वो अफ़गानिस्तान में उन्होंने खुदाई शुरू कर दी हैं, काम चला, जाहिर सी बात है कम से कम 1.5 साल तो लगेगा। इस सूरत हाल के अंदर अफ़गान तालिबान ने जो काम किया है, आप देखिए, दुनिया भर से एड बंद हो गया। उन्होंने चाइना के साथ ट्रेड शुरू कर दी है, अपना ड्राई फ्रूट इस वक्त चाइना की मार्केट में बेच रहे हैं, जो हाथों हाथ बिक रहा है।
اور اس کے بعد دھڑا دھڑ وہ چیزیں دے رہے ہیں. پہلے وہ چیزیں نہیں دیتے, جو ان کے پاس ہے وہ دے رہے ہیں. اس صورتحال کے اندر ان کے پاس اتنے پیسے اکٹھے ہو گئے ہیں مختلف چیزوں سے, لوگوں سے جو انہوں نے ٹیکس پہلے لیتے تھے. اصل میں پہلے جو ٹیکس وصول کرتے تھے وہ کرپشن میں چلا جاتا تھا. انہوں نے آ کر ہر چیز پر ٹیکس 50% کم کر دیا. اب لوگ ٹیکس دے رہے ہیں کہ چلو چیزیں سستی ہوئی, مہنگائی میں کافی زیادہ کمی ہو گئی ہے. اس صورتحال میں ان کو جو پیسہ اکٹھا ہوا ہے, اس سے اب انہوں نے اعلان کیا کہ 3 مہینے کی جو تنخواہیں رکی ہوئی تھی, ہم وہ تنخواہیں اب ریلیز کرنے جا رہے ہیں. اب وہ ریلیز کرنے جا رہے ہیں تو لوگ خوش ہو گئے کہ نظام آہستہ سے چل پڑا ہے, اور چائنا اب ان کے ساتھ مدد کر رہا ہے. چیزیں اب کافی حد تک بہتر ہوتی جا رہی ہیں, اور یہی چیز یہ چاہتے تھے. دیکھیے امریکہ ان کو بار بار کہہ رہا ہے کہ تم چائنا کے پاس نہ جاؤ, میرے ساتھ آ جاؤ, میں تمہارے ساتھ معاملہ طے کر لوں گا. ہمیں یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ جس طرح افغان طالبان آج امریکہ کے خلاف بیانات دیتے ہیں, دیکھیے انہوں نے کر کے تو دکھا دیا. اب امریکہ اینڈ پر کوشش کر رہا ہے کہ ہم ان کے ساتھ کوئی معاملہ طے کریں. انہوں نے کہا نہیں, ہمارا اللہ امریکہ نہیں ہے, ہمارا اللہ جو کرتا ہے وہ سب سے بہتر ہے. یہ وہ چیز ہے, اگر پاکستان کے اندر ہماری قیادت کے اندر یہ چیز آ جاتی ہے کہ ہم ہر معاملے میں امریکہ کو کہتے ہیں. دیکھیے عمران خان نے جب ایبسلیوٹلی ناٹ کہا ہے, اس میں وہ جھلک نظر آتی ہے, لیکن ان کو ایک سٹیپ آگے بڑھنا پڑے گا. ہمارے ریاستی اداروں ان کے سربراہ کو بھی ایک سٹیپ آگے بڑھ کر اب یہ کام کرنا پڑے گا. پاکستان کو آنے والے وقت میں اب افغان طالبان کے ساتھ پورے لیول پر کھڑا ہونا پڑے گا, کیونکہ افغان طالبان نے اب جو کام کرنا ہے وہ پوری طرح آہستہ آہستہ معیشت کو بہتر کرنے کی طرف جا رہے ہیں, آہستہ آہستہ جا رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ وہاں پر کرائم ریٹ کتنا گر چکا ہے. اب کیوں انہوں نے یہ بات کی ہے, آپ دیکھیے کہ وہ پاکستان کی مدد کر رہے ہیں ٹی ٹی پی کے ساتھ معاملہ طے کروانے کے لیے. اب وہ پوری کوشش کریں کہ دنیا کے اندر وہ ایسا رول پلے کریں کہ دنیا ان کے حوالے سے پازیٹیو چیزیں رہے. اب چائنا یہاں پر پوری انویسٹمنٹ پھینکنے کو تیار ہے, لیکن صرف اس نے کہا ہے کہ آپ یہ چیزیں ختم کریں, ٹی ٹی پی کا معاملہ کریں, تاکہ ہم سی پیک کی ایکسٹینشن گزاریں, یہاں پر ہمارے ورکرز آئیں, ان کو سیکیورٹی ملے, اور پورے افغانستان کے اندر امن ہو, اور ہم پیسہ پھینکیں تاکہ آپ کو لاکھوں نوکریاں ملے. اب وہ آہستہ آہستہ دیکھیے پاکستان کی قیادت کے ساتھ, فوج کے ساتھ مل کر ٹی ٹی پی کے معاملہ ٹھیک کریں, ہر لحاظ سے بہتری کریں. لیکن ایمان ان کا اتنا تگڑا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ایمان وہی رہے گا جو ہمارا پہلے تھا, یعنی اللہ پر ایمان رہے گا. اور ہم کلیئرلی کر دینا چاہتے ہیں, امریکہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایڈ دیں, روکیں. انہوں نے کہا پوری دنیا کے اندر ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں, ہمارا پیسہ روکا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود ہم کہتے ہیں ہم یہیں سے ابھر کر نکلیں گے, کیونکہ چائنا اور پوری دنیا کے اندر اب کوئی جواز پیدا نہیں ہوتا. اب صرف ٹی ٹی پی کا مسئلہ حل ہونے کی دیر ہے. آپ دیکھیے گا چائنا یہاں پر اتنا پیسہ بہا دے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے, اور آنے والے وقت کے اندر صورتحال یہ مزید بہتر ہونے جا رہی ہے, کیونکہ پاکستان اب پوری طرح ان کے ساتھ مل کر کام کرا, اور سی پیک ایکسٹینشن ایک دفعہ یہاں سے شروع ہوگی تو چائنیز یہاں پر آئے, اور افغانستان تو وہ ہے جو زمین سے خزانے, چیزیں سب کچھ نکالے گا. اور یہی وہ چیز ہے جس کا انتظار طالبان کافی عرصے سے کر رہے تھے. اب امریکہ ان کو جتنا مرضی روک لے, انہوں نے کلیئر کہہ دیا ہم کسی انسان پر بھروسہ نہیں کرتے, ہمارا بھروسہ اس کائنات کے مالک پر ہے, اور امریکہ چاہے اربوں ڈالرز بھی دے دے, لیکن ہم بھروسہ اللہ پر کرتے ہیں. ہم صرف کہتے ہیں ایڈ نہ دو, ہمارا پیسہ واپس کر دو, ہمیں ایڈ ووڈ کی کسی کی ضرورت نہیں ہے. یہ اللہ پر ایمان کی دلیل ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.